वेलकम बैक नाजरीन हम बात कर रहे थे सिंध यूनिवर्सिटी में और सिंध की जो जितनी भी इदारे हैं दरसगाहें हैं उनके हवाले से बात करें कि उनके जो इदारों के मसाइल हैं और तलबा के मसाइल हैं उनके हवाले से हमारे साथ जो टेलीफोन लाइन पर पहले मौजूद थे नेमत खोड़ो साहब थे। और अभी जो कुछ दिन पहले मारवी हॉस्टल में मसला हुआ, एहतजाज हुआ और तलबा ने धरना दिया और उनकी डिमांड थी कि जो नाहिद आरआईन है जो 8 साल से पोस्ट मुकर्रर थी उसको हटाया जाए। अभी हमारे साथ जो स्टूडेंट लीडर हैं अंबर सिंधु, हम उनसे बात करेंगे कि वो हमें क्या बताती हैं कि ये जो स्टूडेंट के मामला थे वो उनको कैसे देखती हैं। अस्सलाम वालेकुम अंबर सिंधु साहब। वालेकुम सलाम। जी, आपका ये जो प्रोग्राम में शामिल होना हमारे लिए एक खुशी का बायस है। आप हमें बताएं हमारे नाजरीन को कि ये मारवी हॉस्टल में जो मसलों का शिकार है, एक कैद खाना बना हुआ है जिसे तलबा कह रहे थे, तो उस हवाले से आपका क्या कहना है? सिंध यूनिवर्सिटी के हवाले से क्या कहना है? वहाँ पे क्या मसाइल हैं? उन मसले के हवाले से आप लोगों ने जो धरना दिया, एहतजाज किया और पोस्ट को हटाने का मुतालबा किया, वो जो सूरत हाल है उस तरफ आप क्या देखती हैं उस सूरत हाल को? जी, ये जो मसला है वो काफ़ी अरसे से था। काफ़ी अरसे से हम मुतालबात अपने कर रहे थे, जो बेसिक फैसिलिटीज़ के मुतालबात हैं। बेसिक नीड के हवाले वो से आपके मुतालबात थे, ठीक है। जी, और जी जब हम मुतालबात करते थे तो प्रोवोस्ट जो है हमारे मुतालबात सुनने के बजाय हमेशा हमें एक किस्म से हैरेस करती थी कि आपने अगर ये जो सियासत कर रही हैं आप लोग, अगर आपने ये की या एक्टिविज़म ये जो सही। कर रही हैं आप, अगर आपने अच्छा, ये तो उनका की ये तो कहना मैं था कि आप जो मुतालबात की अगर डिमांड करती हैं तो आप लोग सियासत कर रहे हो, उनका ये कहना था। मतलब जो तलबा हैं वो अपने जो जायज़ मुतालबात हैं वो उनके हल के लिए कोई भी एक्शन नहीं लेंगे, उनको मना किया जाता है कि वो आप मुतालबात नहीं करें। जी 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 जी। तो ये सारी और जी जी बताएं, आप जो जो आप खुलकर बात करें, जो सारा मसला हुआ है उसमें बताएं स्टूडेंट को कि ये जो मसले कैसे हल हो सकते हैं आपकी नज़र में। आपने जो एक्शन लिया और जॉइंट एक्शन लिया, बहुत सारे तलबा आपके साथ शामिल थे और बहुत सारी फ़ीमेल स्टूडेंट थे, दरशवार से सैयद और नादिया और आप भी शामिल थी, आपका भी एक्टिव रोल था। तो हमें बताएं थोड़ा कि ये जो सूरत हाल बनी कैसे बनी है? जी, हुआ यूँ कि काफ़ी अरसे से हम अपने मुतालबात कर रहे थे और जी पोस्ट जो जी है वो हमें मुतालबात सुनने के बजाय हमें हरास करती थी सही। और काफ़ी लड़कियों को ऑफिस में बुलवा के और उनको वहाँ भी इस तरीके से हरास किया कि आपके घर पे बता दिया जाएगा। सही। आप लोगों को मतलब मुख्तलिफ तरीके से उनको ब्लैकमेल करती थी। अच्छा, तो ये ब्लैकमेल करने का जो है तरीका इनका, वो मतलब बहुत सारे मतलब काफ़ी तलबा को ब्लैकमेल किया होगा उन्होंने और हरासा किया होगा कि हम मतलब आप मुतालबात छोड़ दें वरना हम आपके जो है वालिदैन को बता देंगे, ठीक है। तो देखें, ये आपके जो मुतालबात थे जायज़ थे, वो ज़ाहिर है हॉस्टल के हवाले से सिक्योरिटी के मामलात हैं, पानी साफ पानी का जो मसला है और दूसरी जो मतलब इशूज़ है उनके हल के लिए आपने मुतालबात किए थे। तो अब जो आपने एक्शन लिया उसके बाद जो है आपको क्या लग रहा है कि प्रोस तो हट गई, चेंज हो गई, लेकिन आगे क्या सूरत हाल होगी? आपके और कौन से मुतालबात हैं जो उन्होंने नहीं माने? जी देखिए, हमें प्रोवोस्ट से कोई शख्सी ना दुश्मनी थी ना शख्सी कोई इख्तलाफ था। उनके जो कैरेक्टर से या उनकी किसी भी चीज़ से हमें इख्तलाफात नहीं थे। हमें जिस चीज़ से इख्तलाफात थे वो थे हमारे मुतालबात जो कि नहीं माने जा रहे थे काफ़ी अरसे से। सही। हम उनके लिए उठे थे और इसकी नाहिद प्रोवोस्ट की जगह कोई और प्रोवोस्ट होती है, अगर हमारे मुतालबात नहीं माने जाते तब भी हम इसी तरह उठते और हमें सही। इसी तरह से हरास किया जाता था, जिसके रद्द अमल में काफ़ी मर्तबा हरास होने के बाद लड़कियां जो है निकली हैं अच्छा, इसके रद्द अमल में। तो असातिज़ा का क्या रोल है उसमें? जो फैकल्टी मेंबर हैं या जो प्रोफेसर है उनका क्या रोल है इसमें सारे मसलों में? उनका मतलब हल करने का इरादा है कि वो हल करेंगे? इस बात को आपको यकीन दहानी दिलाई है उन्होंने इस जी, मसले में? वीसी साहब ने हमें अभी तक तो नहीं बुलवाया, लेकिन उन्होंने ऐसा बोला है कि जो है जो हॉस्टल के मामलात हैं उनमें कोई तीसरा बंदा मुदाखलत नहीं करेगा और कोई लड़कियों को हरास नहीं करेगा। लेकिन अलग से जो वीसी साहब उन्होंने बुला के हमें नहीं बोला, लेकिन ये बातें हुई हैं। सही सही।
تو اب طلباء کے حوالے سے آپ کی کیا تجویزیں ہیں کہ کیا ہونا چاہیے؟ آپ کے جو مطالبات ہیں، مزید کیا مطالبات ہیں؟ آپ کا جو دھرنا کامیاب ہوا، پروس چینج ہو گئی، لیکن ابھی بھی ظاہر صورتحال تو وہی ہوگی ہاسٹل کے اندر جو معاملات ہیں، اس میں کیا مطلب پروگریس ہونی چاہیے، کیا ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے؟ آپ کے جو ہے ایک جو رہائش کی جگہ ہے ماروی ہاسٹل، اس میں کیا بہتری آنی چاہیے؟ جی، ہم جو بھی اسٹوڈنٹس کے بیسک مطالبات تھے، ہمارا مقصد صرف یہی تھا، کسی سے کوئی شخصی دشمنی نہیں تھی. ہمارے بالکل مطالبات بالکل وہ ماننے چاہیے ان کو، وی سی کو بھی اور جو نیو پرووسٹ چاہیے ان کو بھی، کیونکہ وہ ہمارے بالکل بیسک مطالبات تھے. حالانکہ وہ مطالبات بھی نہیں کہنا چاہیے، فیسلٹی تو پرووائڈ کی فیسلٹی جاتی ہے گورنمنٹ کی طرف صحیح سے، لیکن نہ پرووائڈ کرنے کی صورت میں ہم ان سے وہ مانگ رہے ہیں ایک چیز جو ان کو خود کو دینی چاہیے ہمیں. تو ہم ان کے سامنے اپنے جو ہے مطالبات کہیں یا پھر آپ کہیں کہ جو فیسلٹیز کے ایشوز ہیں وہ ان کو بتائیں گے اور کہیں گے کہ یہ جو ہے سالو کیے جائیں، کیونکہ ناہید سے ہمیں کوئی پرسنل دشمنی نہیں تھی جو پرووسٹ تھی. ہمارے مطالبات اگر آج بھی نہیں مانے گئے تو ہماری جدوجہد کا کیا فائدہ؟ صحیح. ظاہر ہے مطالبات جو ہے طلباء کے ہوتے ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں، ہر درسگاہ میں ہوتے ہیں، اس میں کوئی پرسنل دشمنی کی بات ہی نہیں ہوتی. ظاہر ہے طلباء آتے ہیں دور دراز علاقوں سے پڑھنے اور رہائش اختیار کرنے، تو مسئلے ہوتے ہیں. لیکن آپ کے ساتھ جو ایک لینگویج اختیار کی گئی اور آپ کو دمکایا گیا، آپ کو یہ کہا گیا کہ آپ احتجاج ختم کرو، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ جی، ہمیں ہریس کیا گیا تھا اس حوالے سے کہ جو آپ ایسا تھا کہ دوسرے دن جس دن یہ سارا واقعہ ہوا ہے اس کے اگلے دن کوئی احتجاج تھا لڑکیوں کا اور جساف کی طرف سے. صحیح. پرووسٹ کے جو ہمارے مطالبات نہیں مان رہی تھی، لڑکیوں کو ہراس کر رہی تھی اس کے لیے. تو اس پریشر میں آ کے پرووسٹ نے ایک ڈسپلن کمیٹی بٹھائی ہے جس میں لڑکیوں کو دھمکایا گیا ہے کہ آپ ایسی ایکٹیویٹیز نہیں کریں گی. اور اس ڈسپلن کمیٹی میں کچھ ان کی اپنی ہی چاہیے تھی، جو ہے 5-6 دوستیں تھیں جنہوں نے لڑکیوں کو دھمکایا ہے، ان کی اور رسٹیکیشن کی دھمکیاں دی ہیں ان اچھا. کو ہاسٹل کے الاٹمنٹ کینسل کرنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں. تو کہ اگر وہ اپنی جو ایکٹیویزم ہے یا اپنی جو سیاست ہے اس کو جاری رکھیں گی اور مطالبات کو جاری رکھیں گی اور ان سب چیزوں سے باز نہیں آئیں گی تو یہ سب کچھ ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس مطلب کے جی جی بتائیں. جی تو اس کے جو ہے رد عمل میں جو ہے یہ سب کچھ ہوا ہے کہ لڑکیاں برداشت کر کر کے پھر وہ نکلی ہیں اور اپنے مطالبات منوانے کے لیے جو ہے پروٹیسٹ کیا ہے اور صحیح. جو پرووسٹ ہیں ان کو ہٹا دیا گیا. جی جی، بہت بہت شکریہ آپ کا عنبر سندھو صاحبہ. آپ نے صحیح بات کی کہ ظاہر جو مطالبات ہیں وہ طلباء کے جائز مطالبات ہوتے ہیں، ان کو تسلیم کروانے کے لیے جو ہے ظاہر ایک اسٹرگل ہوتی ہے، ایک جدوجہد ہوتی ہے. اس میں ان کو جو ہے کمیٹی کی طرف سے وہ دھمکیاں دی گئی کہ آپ جو ہیں یہ ایکٹیویٹیز پولیٹیکل ایکٹیویٹیز نہیں کریں گی، ادروائز ہم آپ کو ریسٹیکیٹ کر دیں گے. یہ تو ایک ظلم ہے، ایک ناانصافی ہے، طلباء کو دھمکانا، ڈرانا کہ ہم آپ کے والدین کو خط لکھیں گے، آپ کے والدین کو کمپلین کریں گے اور جو ہے آپ کی جو ایکٹیویٹیز پر ہماری نظر ہے. یہ جو بالکل ہے بلیک میلنگ کا طریقہ ہے. ایسے تو اساتذہ اور جو طلباء کے بیچ جو ریلیشن شپ ہے وہ خراب ہو جائے گا. اس میں جو تنظیمیں ہیں اساتذہ اور جو اسٹوڈنٹ یونینس ہیں یا جو طلباء تنظیمیں ہیں ان کے جو ایک درمیان کنفلکٹ پیدا ہوگا. تو ناظرین، ہم بات کر رہے تھے جو اعلیٰ تعلیمی سندھ کے جو اعلیٰ تعلیمی اداروں میں جو مسائل کا شکار ہیں اور ماروی ہاسٹل کے حوالے سے. ابھی ہم یہاں پہ لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک.